बंदे आजिज मुयारब कर मेरी तौबा कबूल, हजरत ख्वाजा मोहम्मद हसन शाह सूफिया और बेरिया के वास्ते। रोशन ज़मीरी। जनाब सूफी अब्दुल गफूर शाह साहब, जो गुलबर्गा शरीफ के रहने वाले हैं, ने फरमाया कि 1951 में मैंने एक ख्वाब देखा कि मैं मुरीद हो रहा हूँ। उस ख्वाब को देखने के बाद मुझे बहुत हैरानी हुई। ताज्जुब इस बात पर था कि मेरे जहन के किसी गोशे में भी इस किस्म का कोई तस्वुर नहीं था। मैं स्कूल में मुदर्रिस था। दौराने मुलाजमत ही नहीं बल्कि पेंशन हो जाने के बाद भी जिंदगी में किसी बुजुर्ग की महफिल में शिरकत का इत्तेफाक नहीं हुआ था। अब अचानक बगैर किसी वहम और गुमान के मुरीद होने का ख्वाब देखना फितरी तौर पर इंतहाई ताजुब खेज अम्र था। कुछ अरसा गुजर गया और वक्त गुजरने के साथ साथ ख्वाब के नुकोश भी जहन में धुंधलाने लगे। उन्हीं अयाम में जनाब सूफी अब्दुल कादिर साहब रोज़ाए बुजुर्ग गुलबर्गा के मकान पर गैर मामूली चहल पहल होने लगी। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि कोई बुजुर्ग तशरीफ लाए हैं और चहल पहल उनके मुताकिदीन और मुरीदीन की आमदो रफ्त की वजह से है। खिलाफ तवक्को मेरे दिल में यह इश्तियाक हुआ कि जिस बुजुर्ग की खिदमत में इतनी कसरत से लोग आ रहे हैं, कम अज कम जियारत ही कर ली जाए। शौके दीदार ने कदम का रुख सूफी अब्दुल कादिर शाह साहब के मकान की तरफ फेर दिया। महफिल समा का आगाज हो चुका था। दूर से हजरत किबला का दीदार हुआ। कल्ब में अजब तरह की कैफियत महसूस हुई। अरसा दराज के देखे हुए ख्वाब के नुकोश जहन के पर्दे पर उभरने लगे। कुछ देर ठहर कर घर वापस चला आया। अब शौके दीदार ने शौके मुलाकात की सूरत इख्तियार कर ली। अगले रोज दिन में हाजिर खिदमत होकर मुलाकात की सआदत भी हासिल हो गई। मुलाकात के बाद कल्ब खलवत का तमन्नाई हुआ। एक दिन खलवत मैसर हो गई। दस्त पस्ता अर्श किया, हुजूर दुनिया देख ली, बल्कि दुनिया से जी भर गया। मुलाजमत से रिटायर्ड हो गया, पेंशन मिलती है। अब आखिरत का ख्याल दिल को परेशान किए रखता है। ऐसी कौन सी सूरत है कि ये इत्मीनान हो जाए कि खात्मा ईमान पर होगा। मेरी बातें सुनकर हजरत किबला पर रिक्कत तारी हो गई और चश्मे मुबारक से आंसू बहने लगे। कुछ देर के बाद हजरत किबला ने फरमाया, भाई बंदा नवाज की बारगाह में इसी मकसद को लेकर मैं भी हाजिरी देता हूँ। थोड़ी देर के बाद मैंने इजाजत चाही तो फरमाया, अल्लाह ताला फजल फरमाएगा, बुजुर्गान दीन तेरी दस्तगीरी करेंगे, ना उम्मीद मत हो। हमारा काम उसकी बारगाह बेकस पनाह में हाथ फैलाना है। एक दिन महफिल समा जारी थी। मजमा कसीर था। मैं सबसे पीछे खड़ा हुआ दूर से ही हजरत किबला का दीदार कर रहा था। आज जब घर से चला था तो एक तमन्ना दिल में पैदा हो गई थी कि हजरत किबला एक कलह मुबारक अता फरमा दे तो ज़हे नसीब। मगर इस तमन्ना को हजरत के सामने बयान करने में शर्म महसूस होती थी। शर्म की वजह से किसी और से भी बयान न कर सका। बस दिल की बात दिल में लिए दूर ही से महव दीदार था कि एक साहिब ने आकर ख्यालात का सिलसिला यह कहकर मुनक़ता कर दिया, आपको हजरत किबला याद फरमा रहे हैं। हाजिर खिदमत होकर कदम बोशी की और एक तरफ बैठ गया। हजरत किबला ने तबस्सुम फरमाते हुए कलह मुबारक अता कर दी। हाजरीन हैरान थे कि क्या मामला है और इधर मेरी खुशी का कोई इंतहा न रही। मैंने दस्त बस्ता अर्ज किया, मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि आपने मेरी इल्तिजा कबूल फरमा ली और अपने दामन फैज में मुझ गुनहगार को ले लिया। यह थी आपकी रोशन ज़मीरी कि इतने कशीर मजमे में हर एक फर्द पर किस कदर तवज्जो फरमाते थे। आज मेरे ख्वाब की ताबीर मेरे सामने थी। फ़लिल्लाहि अलहम्दु अला ज़ालिक। एक मर्तबा हजरत किबला मुंबई से गुलबर्गा शरीफ दरबार आलिया हजरत केसू दराज बंदा नवाज में हाजिरी की सादत के लिए तशरीफ ले गए। 8 मुरीदीन और खुलफा आपकी खिदमत के लिए हमराह गए। सूफी अब्दुल कादिर शाह साहब, जो हजरत किबला के आशिक मुरीद हैं, के यहाँ कयाम था। दस्तूर के मुताबिक रात में हल्का जिक्र और महफिल समा का इनकाद होता था। फैजियाबी के लिए शहर के हजरात कसरत के साथ हाजिर खिदमत होते और दामन फैज से वाबस्ता होने लगे। हजरत किबला के तवज्जो बातिनी की तजल्लियात का कुछ ऐसा नजारा देखने में आ रहा था कि आपकी महफिल में हाजिर होने वाला हर शख्स और हर एक मुरीद आप पर इस तरह निसार होने की कोशिश में लग जाता जैसे शमा पर परवाना। जो हजरात हल्का जिक्र में बैठते वो जिक्र की रूहानी हलावत से सरशार हो जाते। महफिल समा में शरीक होने वाले हजरात जज्बो हाल कैफो मस्ती में तड़पते, बेचैन और बेकरार हो जाते। यह सूरत हाल मकामी हजरात के लिए बिल्कुल नहीं थी। हकीकत नाशनास लोगों ने एतराजात करना शुरू कर दिए। यहाँ तक कि एक बड़ा हल्का मुखालफत पर कमर बस्ता हो गया।
شہر کا کوئی فرد مرید ہوتا تو اغیار اس کو ڈانٹتے، برا بھلا کہتے، اور اکثر ایسا بھی ہوتا کہ 2-4 آدمی محفل میں آتے اور جو وسط میں ہوتا اسے زبردستی اٹھا کر لے جاتے۔ حضرت قبلہ مسند پر جلوہ افروز ہوتے ہوئے یہ سب تماشا دیکھتے رہتے اور کچھ نہیں فرماتے۔ خدام کی کیا مجال کہ حضرت کے معاملے میں دخل اندازی کر سکے۔ ایک جمعرات کو مخالفین تقریباً 150 سے یا 200 کی تعداد میں اس بات پر متفق ہو کر جمع ہوئے کہ اگر یہ صوفی لوگ محفل سما میں وزد و حال کریں گے تو ہم لوگ شور و غل اور فساد کر کے مجلس کو منتشر کر دیں گے۔ مخالفین کے اس منصوبے کی خبر ہم لوگوں تک پہنچ گئی تھی۔ حسب معمول شب میں حلقہ ذکر ہوا، اس کے بعد محفل سما کا آغاز ہوا۔ قوال نے حضرت خواجہ محمد عثمان ہارونی پیر و مرشد خواجہ خواصگان غریب نواز قدس سرہ العزیز کے مشہور اور معروف غزل کا یہ مصرع پڑھا: نمی دانم کے آخر چو دمے دیدار می رقصم۔ تو گلبرگہ شریف کے متعارف مست فقیر، جن کا لباس بھی پوسیدہ تھا مگر اس کے باوجود تمام اہلیان شہر انہیں عزت و احترام سے دیکھتے تھے، اور ان کے منصب کے بارے میں تمام مقامی حضرات کو یقین تھا کہ یہ حضرت گلبرگہ شریف کے قطب ہیں۔ ان حضرت پر یہ مصرع سن کر کیفیت طاری ہو گئی اور بھری محفل میں سب کے سامنے وزد کرنے لگے۔ ان حضرت کا یہ حال دیکھ کر تمام مخالفین تعجب و حیرت کے سمندر میں ڈوب گئے اور وہاں سے خسک جانے میں ہی عافیت سمجھی۔ ایک کے بعد ایک دیگرے سب کے سب محفل سے خاموشی کے ساتھ اٹھ کر چلے گئے۔ جس ارادے سے آئے تھے وہ پورا نہ ہو سکا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت قبلہ کے چہیتے خلیفہ محترم صوفی علی حسین شاہ صاحب کو ایک مقامی آدمی بلا کر لے گیا۔ تھوڑے ہی فاصلے پر تقریباً 150 آدمی پہلے سے جمع تھے۔ صوفی علی حسین شاہ صاحب جب اس مجمع کے قریب پہنچے تو چاروں طرف سے آوازیں آنی شروع ہو گئی: مارو مارو! مگر کسی نے کہا ٹھہرو، اور صوفی علی حسین صاحب سے کہا گیا کہ تم 8 آدمی اپنے پیر کو لے کر ابھی اسٹیشن پہنچ جاؤ اور شہر خالی کر دو۔ جب تک ٹرین کا وقت ہو وہی انتظار کرو۔ آج رات ہی تم سب لوگوں کو یہاں سے چلے جانا ہے، ورنہ تم سب کی خیریت نہیں، ورنہ ہم لوگ تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کریں گے۔ اس کے علاوہ بھی بہت برا بھلا اور سخت بات کہی۔ صوفی علی حسین شاہ صاحب نے واپس آ کر تمام معذرہ پیر بھائیوں کو سنایا، مگر کسی کو یہ ضرورت نہیں ہوئی کہ حضرت قبلہ سے اس کا ذکر کرے۔ 15-20 روز حضرت قبلہ کا قیام گلبرگہ شریف میں رہا اور شہر میں مخالفین کا یہ زور تھا، مگر اس تمام کے باوجود مالک خانہ نے یا کسی خادم نے حضرت قبلہ سے اس واقعے کا ذکر بالکل نہیں کیا، بلکہ حضرت قبلہ کو دیکھنے سے یہ معلوم ہوتا تھا گویا حضرت قبلہ ان تمام معاملات سے واقف ہیں۔ تقریباً 20 روز کے بعد حضرت قبلہ اور تمام خادموں کی واپسی ہوئی۔ اس عرصے میں مخالفین کی ہر طرح کی کوششوں کے باوجود حضرت قبلہ کے کسی بھی معمول میں کوئی فرق نہیں آیا۔ اس سفر سے واپسی کے کچھ عرصے بعد مرشد نگر سے حضرت قبلہ کا گرامی نامہ آیا۔ تحریر فرمایا تھا کہ فلاں 8 افراد گلبرگہ شریف حاضر ہو کر حضرت خواجہ غیث و دراز بندہ نواز قدس سرہ العزیز کے عرس میں شرکت کرو اور قوالی کے ساتھ چادر شریف مزار اقدس پر پیش کرو۔ چنانچہ حضرت قبلہ کے حکم کی تعمیل کی گئی۔ ممبئی سے گلبرگہ شریف جانے والوں کے قلب و دماغ میں اس وقت کے مخالفتوں کا نقشہ موجود تھا، مگر اس مرتبہ حاضری کے موقع پر یہ بھی ایک تعجب خیز امر تھا کہ اب ایک فرد بھی مخالفت کرنے والا نظر نہیں آیا۔ حضرت قبلہ کے یہ خدام 8 روز تک وہاں مقیم رہے اور حسب معمول حلقہ ذکر، فاتحہ خوانی اور محفل سما ہوتی رہی۔ حضرت قبلہ کے توجہات سے گلبرگہ شریف میں مریدین کثیر تعداد میں نیز حضرت قبلہ کے متعدد خلفائے کرام سلسلہ عالیہ ابو العلاء جہانگیرہ کی توسیع اور افاد عوام میں مشروف ہیں۔